नमस्ते साथियों, यह है PH नेटवर्क। मैं हूं प्रदीप हुंडू। आशा करता हूं कि सब राष्ट्रवादी भाई बहन सुखी होंगे, प्रसन्न होंगे। कल पाकिस्तान की एक मस्जिद में धमाका हुआ। ये धमाका वहाँ की राजधानी इस्लामाबाद की एक शिया मस्जिद, जिसको इमाम बाड़ा कहते हैं, वहाँ पर ये धमाका हो गया, जिसमें से कम लोग तो कहते हैं कि 31 लोग मर गए हैं और 170 जख्मी है। आशंका ये है कि और भी जो जख्मी हैं और जो गंभीर रूप से जख्मी हैं उन पर और भी मर सकते हैं। ये घटना बेशक दुखद है, लेकिन शिया मस्जिद पर हमला किसने किया? ये तो जो यूजुअली पाकिस्तान के लोग हैं, जो हुक्मरान हैं, चाहे वो फौजी हुक्मरान हो और ये वहाँ के सियासी हुक्मरान, वो कहते हैं कि हिंदुस्तान ने ये करवाया है। ये बलोच वाले लोग हिंदुस्तान के साथ मिले हुए हैं, उनके साथ मिलकर ये फितने हिंदुस्तान है और फितने ख्वारिज है। ये ख्वारिज का इस्लामी इतिहास से पुराना संबंध है। जब किसी इमाम का समझौता हो गया था, अपोनेंट पार्टीज जो नहीं मानते, तो उसके कई लोग नाराज़ हो गए, तो उनको ये मुसलमान फितने ख्वारिज कहने लगे। पाकिस्तान में पहले भी हिस्ट्री देखी गई है कि पहले सिपाही साहिबान, सिपाही जंगवी, जो सुन्नी जो उग्रवादी ग्रुप थे, वो कार्यरत थे। उन्होंने बड़े शियाओं को बड़े तकलीफ पहुंचाए हैं। शियाओं के पहले भी मस्जिदों में धमाके हुए और ये बात इसलिए ज़्यादा वो करती है, वो जुमा के दिन ही कहते हैं कि वहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा कैजुअलिटी हो। पाकिस्तान के लोग यूँ कहते हैं कि हमारी जो ISI है वो नंबर 1 सिपाही एजेंसी है, लेकिन वो एक भी आदमी को पकड़ नहीं पाए। चाहे वहाँ पर नामालूम बंदूकबाज लोगों को मार देते हैं तो उनको भी पता नहीं चलते हैं। वो अपने आप को फिर भी नंबर 1 एजेंसी बताते हैं। और वहाँ के लोग, आश्चर्य की बात है, वहाँ के लोग भी उन पर विश्वास करते हैं। कुल मिलाकर पाकिस्तान में पूरी एनार्की है। बलोची लोग जो होते हैं, बलोच लिबरेशन फ्रंट के आदमी, वो जहाँ पर भी चाहे वहाँ पर हमला कर देते हैं और पाकिस्तान की आर्मी को कोई कंट्रोल नहीं कर पाते हैं। कई बार जाफर एक्सप्रेस को अगवा कर दिया और पाकिस्तान की फ़ौज कुछ नहीं कर पाती है और कई लोग मारे जाते हैं। और ये जो इस वक्त है फ्रॉड मार्शल आसिम मुनीर, उसके समय से ये जो उग्रवादी एक्टिविटीज़ है वो ज़्यादा बढ़ गई है। लोग उससे नफ़रत भी करते हैं और डरते भी हैं। डर के कारण बड़े बड़े जो वहाँ के एंकर हैं वो भी मुनीर की तारीफ पे कसीदे पढ़ते हैं, लेकिन दरअसल में वो भी डरे हुए हैं कि अगर वो मुनीर के हाथों में लगे तो वो मार के देंगे। इसलिए सब उनके खिलाफ TV चैनलों वगैरह पर कोई नहीं कहता है। यहाँ पर पाकिस्तान ने एक प्रोजेक्ट बनाया था, CPEC, चीन के साथ मिला हुआ था, जो कि वहाँ से चाइना के काशगर से लेकर ग्वादर तक एक रोड बन जाए, जिससे कि वो समुद्र में चाइना वगैरह अपना सामान बेच सके। लेकिन अमेरिका नहीं चाहता है कि चाइना के लिए एक हिंद महासागर में जाने का रास्ता मिले। वो चाहते हैं कि अगर चाइना ने बदमाशी की तो मलाइका स्ट्रेट बंद किया जा सकता है और उनको तकलीफ पहुंचाई जा सकती है। लेकिन क्या है कि वो वहाँ उस रास्ते से, समुद्र के रास्ते से कारोबार करना चाहते हैं, यूरोप तक सामान पहुंचाना चाहते हैं। यहाँ ये बात है कि अब हिंदुस्तान ये कहता है कि जो CPEC का इलाका है वो जो जम्मू कश्मीर का हिस्सा, जो कि हिंदुस्तान का हिस्सा, वहाँ से गुजरता है, इसलिए हम CPEC के पक्ष में नहीं है, उसका विरोध करते हैं।
اب امریکہ نے دیکھا ہے کہ ہندوستان ہمارا کوئی تھریٹ نہیں، چائنا کو اگر ہمیں نیچے کرنا ہے، ان کو اوپر نہیں آنے دینا ہے، تو ہمیں ہر جگہ ان کے روڈے اٹکانے ہیں۔ وہ جو ریئر ارتھ مٹیریل چائنا وہاں سے بلوچستان سے نکالنا چاہتا ہے یا نکال رہا ہے، مگر گیس وغیرہ نکلتی ہے، اس پہ اپنا کنٹرول کرنا چاہتا ہے۔ اس لیے وہ کہتا ہے کہ جو پورا جموں، آج انہوں نے نقشہ پبلش کیا تھا جس میں یہ کہا گیا کہ پورا جموں کشمیر، جس میں مظفر آباد، گلگت بلتستان، کوٹلی، راول وغیرہ باقی پرانا جو جموں کشمیر کا حصہ تھا 47 سے پہلے جو پاکستان کے پاس ہے، وہ بھی ایکچولی ہندوستان کا ہے۔ وہ چاہتے کہ وہ ہندوستان کو ملے تاکہ چین کو جو سمندر کا راستہ جو ہند مہاساگر میں، وہاں سے نہ ملے۔ حالانکہ پاکستان نے نزدیک والا 150 کلومیٹر دور ایک پورٹ، پاسنی پورٹ امریکہ کو دینے کی اچھا جتائی ہے، لیکن وہ بتایا کہ بلوچستان میں کیسے حالات ہیں وہ جانتے ہیں، کہ یہ پاسبل، یہ جانتے وہاں پر بلوچوں کا ایسا دبدبہ ہے کہ ہم وہاں پر کامیاب نہیں رہ سکتے، ہماری وہی حالت ہو جائے گی جو افغانستان میں ہوئی تھی۔ یہاں سے ایران کو مقابلہ کرنے کے لیے اب انہوں نے یہ سننے میں آیا ہے کہ ان کو دوسرا طریقہ سمندر کے راستے سے ایران کو، جو شیعہ ایران ہے، جو اپنے آپ کو اسلام کا پیروکار اور نمبر 1 فالوور سمجھتے ہیں، لیکن وہاں پر کیا ہو رہا ہے کہ وہ پاکستان میں شیعوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے اس کے بارے میں وہ چپ ہے۔ اب امریکہ یہ چاہتا ہے کہ جو ایریا سی پیک کا ہے جموں کشمیر کا، وہ ہندوستان کا ہی بنا رہے، اور بلوچستان جو پاکستان کا ہے، اور وہ جو سستان بلوچستان ایران میں ہے، وہ ایک الگ سے اسٹیٹ بنے، تاکہ ہم ڈائریکٹلی ان کے لوگوں کے لیے بھی کام کریں اور پاکستان سے اس کو الگ کرتے ہیں، اور باقی جو دوسرے ایریا ہیں ان کو جہاں آذربائیجانی لوگ رہتے ہیں ان کو الگ دے دیں، کئی لوگ جو پورشن ہے اس کو 2-3 حصوں میں ایران کو توڑ دیں۔ اب یہ ہندوستان کے لیے بڑا اچھا سجھاؤ ہے کہ یہ جو انہوں نے دکھایا، پورا ہند مہاساگر ہندوستان کا حصہ دکھایا ہے، ہندوستان کا جو ہند مہاساگر نہیں، جموں کشمیر کا پورے ہندوستان کا دکھایا، تو اس سے ہندوستان کو بھی فائدہ ہو اور امریکہ اور بھارت کی دوستی بھی آگے بڑھے گی، اور وہاں پر جو ریئر ارتھ منرل ہے بلوچستان میں، وہ نکالنے میں سفلتا ہوگی، کیونکہ امریکہ کبھی لوگوں کے لیے بھی کچھ پیسہ خرچ کرتا، سڑکیں بھی بناتا۔ چین کا ایسا ہے، چین پوری طرح ہی لوٹنا چاہتا ہے کسی بھی دیش کو، لیکن وہ اتنے ڈرپوک سینک ہے چین کی کہ وہ بلوچستان جو لبریشن آرمی کے لوگ ان سے لڑ نہیں سکتے ہیں۔ کیا جموں کشمیر جو حصہ پاکستان کے پاس ہے، کیا وہ ہندوستان کا حصہ بنے گا؟ آپ کی رائے اس کے بارے میں کیا ہے؟ ہمیں بتا دیجیے، ہم آپ کے آباری رہیں گے۔ نمستے۔